इस लड़के का नाम काई है और काई को कुछ मसाइल दरपेश हैं जिसको ज़ाहरी तौर पर कोई नहीं देख सकता। अपने इन मसाइल की वजह से उसने एक शख्स को इस जहां से उस जहां पहुंचा दिया और इस वाक़े के बाद अब वो पुलिस से डरते हुए भागता फिर रहा था ताकि पुलिस उसको पकड़ ना ले। इस वाक़े से पहले काई एक खुशबाश हशाश बशाश इंसान था जिसका अपना घर नहीं था, लेकिन वो पूरे अमेरिका में ट्रैवल करता था और बिला झिझक जिंदगी गुजार रहा था। एक दिन वो कैलिफोर्निया में मौजूद था कि उसके पास एक कार आके रुकती है और कार में मौजूद शख्स उसको लिफ्ट देता है। इसको लिफ्ट देने वाले शख्स का नाम जेट है। काई इसकी कार में बैठ जाता है और वो सफर के लिए रवाना होता है। दौरान सफर दोनों बहुत खुश हैं और आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं। गुफ्तगू के दौरान अचानक जेट अजीब सी गुफ्तगू शुरू कर देता है जिससे काई हैरान और परेशान हो जाता है। काई का हैरान होना भी बनता था क्योंकि जेट इसको कहना शुरू कर देता है कि वो जीसस है। गुफ्तगू के दौरान जेट लोगों के हवाले से तरह तरह की बातें करता है और इस दौरान वो जानबूझकर गाड़ी को भी ऐसे चला रहा था जैसे गाड़ी उसके हुक्म की मोहताज हो। वो कभी गाड़ी को दाएं और कभी गाड़ी को बाएं चलाता, जैसे किसी शख्स ने अपनी मर्जी से उसको एक ट्रैक पे डाल दिया हो। इसकी बातें सुनकर काई की परेशानी में मजीद इजाफा हो जाता है, मगर वो कोशिश करता है कि उसकी बातों पर ध्यान ना दे और खुश रहे। लेकिन वहां पर जेट कुछ वर्कर्स को देखता है और उनमें से एक वर्कर को वो अपनी गाड़ी से हिट करता है। जिस वर्कर में वो गाड़ी मारता है वो एक स्याफाम शख्स है। वो इस स्याफाम आदमी में गाड़ी इस बुरे तरीके से मारता है कि दो गाड़ियों के दरमियान वो स्याफाम आदमी फंस जाता है। यानी एक तरफ ट्रक है और दूसरी तरफ जेट की गाड़ी है। इस फंसे हुए आदमी की चीखों पुकार सुन के वहां पे मौजूद बाकी लोग भी परेशान हो जाते हैं। इसके दर्द की परवाह किए बगैर जेट अपनी गाड़ी से निकलता है और निकलते ही ऊंची आवाज में कहना शुरू कर देता है कि वो जीसस है। वो साथ ही स्याफाम लोगों को भी बुरा भला कहना शुरू कर देता है। जेट इस फंसे हुए वर्कर को निकालने की भी कोशिश करने लगता है, लेकिन ये उसकी ज़ाहरी कोशिश थी। असल में वो उसको मजीद दर्द देना चाह रहा था। इस सारे वाक़े को वहां पे एक नर्स देखती है जो वहां वॉक कर रही थी। वो फौरी तौर पे स्याफाम शख्स की मदद के लिए भागती है, लेकिन भारी भरकम जेट इस नर्स को फौरी तौर पे पकड़ लेता है और उसको शदीद तशद्दुद का निशाना बनाना शुरू कर देता है। नर्स इससे बचने की बहुत कोशिश करती है। वो दर्द से चीखती चिल्लाती है, लेकिन चूंकि जेट इससे बहुत ज्यादा ताकतवर और भारी भरकम था और नर्स की एक नहीं चलती। वहां पर मौजूद काई ये तमाम वाकयात देख रहा था और साथ ही उसके दिल में ख्याल आता है कि इसको कुछ करना चाहिए ताकि इस नर्स की जान बच सके। वो फौरी तौर पे बैग से कुल्हाड़ा निकालता है और इससे जेट पर हमला कर देता है। वो जेट पर एक मर्तबा हमला नहीं करता बल्कि रिपीटेडली उस पर अटैक करता है। पहले वो जेट पर कुल्हाड़े के दस्ते से हमला करता है, लेकिन आखिरकार वो कुल्हाड़ा सीधा करके उसके ब्लेड को जेट के सर में घुसा देता है। काई के इस हमले की वजह से जेट बुरे तरीके से जख्मी होकर जमीन पर गिर जाता है और थोड़ी देर में उसकी रूह परवाज कर जाती है। अब इस नर्स के लिए कोई खतरा मौजूद नहीं था और उसकी जान भी बच जाती है। काई की बहादुरी को देखते हुए इर्द गिर्द के लोग इस पर तालियां बजाना शुरू कर देते हैं और काई को अपना हीरो कहते हैं। वो इसके हक में नारेबाजी करते हैं और बहुत सारी क्लैपिंग भी करते रहते हैं। वाकया के कुछ देर बाद पुलिस, पैरामेडिक्स और मीडिया के लोग मौका पर पहुंच जाते हैं और रिपोर्टर्स काई का इंटरव्यू शुरू कर देते हैं कि उसने किस तरीके से नर्स की बहादुरी के साथ जान बचाई और नर्स को बुरे तरीके से मारने वाले जेट को कैसे इस जहां से उस जहां पहुंचाया। इंटरव्यू के दौरान काई बिल्कुल भी परेशान नहीं है। वो कैमराज के सामने बताता है कि किस तरीके से मुतअद्दिद मर्तबा उसने जेट को हिट किया और वो बार बार स्मैश का वर्ड यूज करता है। काई का इंटरव्यू बहुत मशहूर हो जाता है और उसके वीडियो क्लिप्स यूट्यूब पर भी वायरल होते हैं, जिसको लोग एक दूसरे के साथ फख्र के साथ शेयर करना शुरू कर देते हैं कि ये है हमारा हीरो। काई के वर्ड स्मैश के स्लोगन पर मबनी टी शर्ट्स भी मार्केट में आना शुरू हो जाती हैं और लोग इसकी वीडियो के रीमिक्स भी बनाना शुरू कर देते हैं। काई इतना मशहूर हो जाता है कि इसकी कहानी हर चौक और चौराहे और सोशल मीडिया पर होती है। वो टीवी चैनल्स पर जाता है, इंटरव्यू देता है और जहां पे भी लोग मिलते हैं वो पागलों की तरह उसके साथ तस्वीर बनाना शुरू कर देते हैं। काई की जिंदगी में हर चीज ठीक चल रही थी और वो एक हीरो की तरह रह रहा था और उसको ऐसे लग रहा था कि अब उसकी जिंदगी बहुत पुरसुकून गुजरेगी, मगर हालात कुछ और थे। 3 माह बाद वो न्यूयॉर्क जाता है। यहाँ से उसकी जिंदगी में एक बड़ा भयानक किस्म का टर्न आता है। वो टर्न क्या था
آپ کو بتاتے ہیں۔ وہ نیو یارک میں ٹائم سکوئر پر موجود تھا کہ اس کو ایک بوڑھا شخص ملتا ہے۔ اس کا نام جوزف ہے۔ جوزف کی عمر 73 سال تھی اور پیشے کے اعتبار سے وہ وکیل تھا۔ وہ کائی سے ملتا ہے اور اس سے بات چیت کے بعد دونوں ہی جلد دوست بن جاتے ہیں۔ وہ کائی کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم گزارتا ہے، اس کے ساتھ رائڈ کرتا ہے اور اس کو اپنے گھر نیو جرسی میں دعوت پہ بلا لیتا ہے۔ کائی 2 دن تک جوزف کے گھر رہتا ہے۔ پہلے دن تو معاملات ٹھیک تھے، لیکن دوسرے دن ایک بھیانک واقعہ پیش آتا ہے۔ کائی اب سو کے اٹھتا ہے اور نامعلوم وجوہات کی بنا پر جوزف کو تشدد کا نشانہ بناتا ہے اور اس کو ریپیٹڈلی ہٹ کر کے مار دیتا ہے۔ اگلے دن یعنی کہ منڈے کو جوزف جب اپنے آفس نہیں جاتا تو اس کے دوست جو اس کے آفس کولیگز تھے وہ پولیس کو انفارم کرتے ہیں کہ جوزف دفتر نہیں آیا، پلیز اس کے گھر جا کے چیک کریں کہ کیا کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، کیونکہ جوزف ایک بوڑھا 73 سالہ شخص تھا۔ اطلاع پانے کے بعد پولیس جوزف کے گھر جاتی ہے اور اس کے گھر کی تلاشی لیتی ہے۔ تلاشی کے دوران وہ جوزف کے بیڈ روم میں اس کی ڈیڈ باڈی دیکھتی ہے۔ اس وقت جوزف صرف اپنے انڈر ویئر میں ملبوس تھا، باقی اس کے تمام کپڑے غائب تھے۔ جوزف کی باڈی کو برے طریقے سے تشدد کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ پولیس والے اس کو بیڈ روم میں چھوڑ دیتے ہیں اور اس کے بعد باقی گھر کی تلاشی لینا شروع کر دیتے ہیں تاکہ کوئی ایویڈنس ضائع نہ ہو۔ ان کو وہاں پر کچھ ڈاکومنٹس ملتے ہیں جن پر کائی کا نام اور اس کا فون نمبر لکھا ہوا تھا۔ اس واقعہ کے بعد ہیرو کی طرح زندگی گزارنے والا کائی سسپیکٹ نمبر 1 بن جاتا ہے، یعنی کہ پولیس کا سوائے اس کے کسی اور پہ شک جاتا ہی نہیں ہے۔ ان کے خیال میں کائی ہی وہ شخص تھا جس نے جوزف کو اس جہاں سے اس جہاں پہنچایا، مطلب یہ سارا کھیل کائی نے ہی کھیلا تھا۔ جب تک پولیس کائی کو تلاش کرنے کے حوالے سے ارینجمنٹس کرتی ہے تو کائی فلڈیلفیا فرار ہونے میں کامیاب ہو جاتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ کوشش کرتا ہے کہ وہ چھپ کر گھومے پھرے تاکہ پولیس کے ہاتھوں پکڑا نہ جائے، لیکن اس کے لیے خفیہ رہنا ممکن نہیں تھا، کیونکہ اس سے پہلے اس کی تصاویر اور ویڈیوز میڈیا اور سوشل میڈیا پر وائرل ہو چکی تھیں اور لوگ اس کی شناخت اور شکل کے حوالے سے بخوبی آگاہ تھے۔ جوزف کے واقعے کے 3 دن بعد کچھ لوگ کائی کو فلڈیلفیا میں دیکھ لیتے ہیں اور وہ فوری طور پہ پولیس کو اطلاع کرتے ہیں۔ پولیس بتائی گئی جگہ پر پہنچتی ہے اور کائی کو وہاں ایک ہوٹل سے گرفتار کر لیتی ہے۔ وہ اس کو عدالت کے روبرو پیش کرتی ہے اور اس پر جوزف کے قتل کے الزامات عائد کرتی ہے۔ ابھی کہانی ختم نہیں ہوئی، کیونکہ ابھی تک یہ بات تو سامنے ہی نہیں آئی کہ کائی نے بوڑھے جوزف کی جان کیوں لی۔ کیا اس نے جوزف سے کچھ چرایا تھا یا معاملہ کچھ اور تھا؟ دیکھتے رہیں۔ اس بات میں کوئی شک نہیں تھا کہ جوزف کو کائی نے ہی اس دنیا سے اس جہاں پہنچایا تھا، لیکن ٹرائل کے دوران کائی ایک نئی قسم کی کہانی سناتا ہے کہ اس نے جوزف کے ساتھ ایسا کیوں کیا۔ کائی عدالت کو بتاتا ہے کہ جوزف کے مدعو کرنے پر وہ اس کے گھر جاتا ہے اور وہاں پہ 2 رات تک رہتا ہے۔ دوسری رات جوزف اس کے مشروب میں کھانا کھانے کے دوران کچھ ملا دیتا ہے، جس سے کائی کو فوری طور پر نیند آ جاتی ہے۔ وہ بتاتا ہے کہ کچھ گھنٹے بعد اس کی اچانک آنکھ کھلتی ہے تو جوزف بغیر کپڑوں کے اور صرف انڈر ویئر پہنے اس کے اوپر کھڑا ہوا تھا اور اس کو جنسی تشدد کا نشانہ بنانے کی کوشش کر رہا تھا۔ جیسے ہی اس نے جوزف کی یہ کوشش دیکھی تو فوری طور پہ اس نے جوزف کو مکوں، ٹھڈوں، کوہنیوں سے مارنا شروع کر دیا، جس سے بوڑھا جوزف زمین پہ گر گیا، جس کے بعد کائی زمین پر گرے ہوئے جوزف کو اپنی ٹانگوں سے بھی ہٹ کرتا رہا۔ کائی نے جوزف کو اتنا برے طریقے سے تشدد کا نشانہ بنایا کہ اس کی روح پرواز کر گئی۔ کائی اپنے دعوے کو سچ ثابت نہیں کر سکا کیونکہ اس کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا اور سب کچھ زبانی جمع خرچ تھا۔ پولیس اور پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ والوں نے عدالت میں ثابت کر دیا کہ کائی کی سٹوری غلط ہے اور یہ ایک نفسیاتی مریض ہے۔ مکمل ٹرائل کے بعد ثبوتوں کی روشنی میں عدالت کائی کو 57 سال قید کی سزا کا حکم سناتی ہے۔ کائی آج بھی زندہ ہے اور جیل میں موجود ہے، جہاں پر وہ اپنی پاپولیرٹی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ویڈیوز بنا کر یوٹیوب پر اپلوڈ کرتا ہے۔ دوستو، آپ کے خیال میں کیا کائی کی کہانی سچی تھی یا وہ پولیس کے مطابق ایک نفسیاتی مریض تھا جس نے بوڑھے جوزف کو دوسرے جہاں پہنچا دیا؟ ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔